अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं वित्र की नमाज का मुकम्मल तरीका बताने वाला हूँ, और ख़ास करके ये वीडियो उन माँ बहनों के लिए है जो वित्र की नमाज़ पढ़ती तो हैं लेकिन गलतियाँ भी करती हैं। तो आज मैं उन लोगों के लिए जो है ख़ास हमारी माँ बहनों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि अपनी अपनी गलती को सुधारने की कोशिश करें। वित्र की नमाज आप सही तौर पर अदा करें तो इंशाअल्लाह आपकी नमाज भी कबूल होगी। और आप जानबूझकर आप जो है वित्र की नमाज में गलती करते हैं या और भी किसी भी नमाज में जो है आप गलती करते हैं तो फिर आपकी नमाज नहीं होती है। तो आज मैं चाहता हूं कि वित्र की नमाज का तरीका मुकम्मल मैं आपको बताऊं। आइए मैं आपको बताता हुआ चलूं, लेकिन इससे पहले गुजारिश करता हूं कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, और वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को सदका जारिया समझकर लोगों तक शेयर ज़रूर करें। तो नाजरीन, आइए मैं आपको बताता हुआ चलूँ कि वित्र की जो नमाज होती है ना, ये इशा की नमाज फ़र्ज़, वित्र की नमाज कब होती है? इशा की नमाज फ़र्ज़ और सुन्नत के बाद में वित्र की नमाज पढ़ी जाती है। जी हाँ, और इशा की नमाज में 17 रकात है। बहुत सारे लोग 17 रकात नहीं पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ना चाहिए, सवाब का काम है। और अगर पूरी 17 रकात नहीं भी पढ़ते हैं तो कोई गुनाह भी नहीं है। मैं आपको बता दूं कि इशा में कितनी रकातें नमाज पढ़ना ज़रूरी है, कंपलसरी है। नहीं पढ़ेंगे तो गुनहगार होंगे। तो 4 रकात फ़र्ज़ पढ़ना बहुत ज़रूरी है, नहीं पढ़ेंगे तो गुनहगार होंगे। फिर 4 रकात फ़र्ज़ के बाद 2 रकात सुन्नत पढ़ना, ये भी बहुत ज़रूरी है, नहीं पढ़ेंगे तो फिर गुनहगार होंगे। तो 4 और 2 कितने हो गए? 6 रकात हो गए। फिर 3 रकात वित्र वाजिब, इसका भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो 6 और 3 कितने हो गए? 9 रकात। तो इशा में 9 रकात का पढ़ना बहुत ही ज़रूरी, कंपलसरी है। नहीं पढ़ेंगे तो आप गुनहगार होंगे, याद रखिए। और पूरी 17 रकात पढ़ते हैं तो आपको सवाब मिलता है, और पूरी 17 रकात नहीं, कम से कम 9 रकात आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, 4 रकात फ़र्ज़ नमाज पढ़कर जो है चले जाते हैं, नहीं पढ़ते। मस्जिद में आते हैं, 4 रकात फ़र्ज़ नमाज पढ़ते फिर चले जाते हैं, फिर दोबारा वो नमाज ही नहीं पढ़ते हैं। सुन्नत, वित्र, वाजिब ये सब नमाज ही नहीं पढ़ते हैं। तो उनसे भी गुजारिश करता हूँ कि फिर ये आपकी जो 4 रकात फ़र्ज़ नमाज है ना, ये भी कबूल नहीं होगी, क्योंकि आपने वित्र वाजिब अदा नहीं किया। जो सुन्नत मुअक्कदा है आपने वो अदा नहीं किया, तो फिर आपकी नमाज कैसे कबूल हो सकती है? तो नाजरीन, आइए मैं आपको बताता हुआ चलूँ कि 4 रकात इशा में सबसे पहले सुन्नत है, वो सुन्नत गैर मुअक्कदा है। पढ़ें तो सवाब है, नहीं पढ़ेंगे तो कोई गुनाह नहीं है। फिर 4 रकात फ़र्ज़ है, इसका पढ़ना ज़रूरी। फिर 2 रकात सुन्नत है, वो सुन्नत मुअक्कदा है, इसका पढ़ना भी ज़रूरी। फिर 3 रकात वित्र वाजिब है, याद रखिए। और 2 रकात सुन्नत के बाद 2 रकात नफल भी है, अगर पढ़ें तो सवाब है, नहीं पढ़ेंगे तो कोई गुनाह भी नहीं है। फिर उसके बाद 3 रकात वित्र वाजिब है, फिर बाद में 2 रकात नफल है। तो 3 रकात वित्र वाजिब की नियत आप कैसे करेंगे? 3 रकात वित्र वाजिब की नियत दिल के इरादे का नाम है। ज़बान से अगर आप कहना चाहते हैं तो आप इस तरीके से कहें कि नियत की मैंने 3 रकात वित्र वाजिब वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा तरफ काबा शरीफ के, अल्लाहु अकबर। तो ये तो नियत हो गया। नियत करने के बाद जो है अब आपको क्या करना है? अब आपको सना पढ़ना है, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। आपने सना पढ़ लिया, फिर उसके बाद ताऊज़ पढ़ना है। ताऊज़ बोलते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम को। फिर तस्मिया पढ़ना है, तस्मिया बोलते हैं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम को। तो अऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद फिर सूरह फातिहा पढ़ेंगे, ठीक है? सूरह फातिहा पढ़ने के बाद में मैं आपको आज ये नमाज में सूरत मुबारका जो बताने वाला हूँ, और अगर आपने कंटिन्यू हमेशा वित्र की नमाज में अगर आप यही सूरत मुबारका पढ़ते हैं तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आपके दांत में इंशाअल्लाह कभी तकलीफ़ नहीं होगी। तो पहली रकात में आपको इज़ा जाअ नसरुल्लाह पढ़ना है, दूसरी रकात में आपको तब्बत यदा पढ़ना है, और तीसरी रकात में आपको कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ना है। तो ये 3 रकात वित्र वाजिब में ये तीनों सूरत मुबारका आपको हर रकात में पढ़ेंगे ना, और कंटिन्यू पढ़ते रहेंगे तो इंशाअल्लाह दांत की तकलीफ़ से आप महफूज रहेंगे। जी हाँ, और अगर आपको दांत में दर्द होता है, दांत में तकलीफ़ है, तो इंशाअल्लाह इस नमाज की बरकत से और इस सूरत मुबारका की बरकत से जो है इंशाअल्लाह दांत की तकलीफ़ भी ख़त्म हो जाएगी।
تو یہ ضرور یہ 3 سورتیں مبارکہ پڑھیں. تو پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد پھر آپ جو سورت یاد ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. جس بھائی کو اگر ایک ہی سورت یاد ہے تو وہ ایک ہی سورت کو 3 رکعت میں پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن اب آپ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں غلطی کہاں پر ہوتی ہے وتر واجب نماز میں، کہ جب 2 رکعت مکمل ہو جاتا ہے لوگ بیٹھتے ہیں اور اتحیات پڑھتے ہیں. اتحیات کے بعد پھر کھڑے ہونا. آپ کو کیا کرنا ہے؟ کھڑے ہونا ہے. اور کھڑے ہونے کے بعد جو ہے اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ پھر سے سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر سورت ملائیں گے، اور سورت ملانے کے بعد میں جو ہے اب آپ کو دعائے قنوت پڑھنا ہے. اور دعائے قنوت جو ہے ہماری اکثر ماں بہنوں کو یاد نہیں ہے. ہماری اسلامک بھائی کو بھی بہت سارے ایسے ہیں جس کو یاد نہیں ہے، دعائے قنوت یاد نہیں ہے، حالانکہ یاد کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. آپ اگر دعائے قنوت یاد نہیں ہے تو آپ اس جگہ پر ربنا آتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، 3 مرتبہ اللہم اغفر لی بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن یہ آپ کو چھوٹ ملا ہے. ایسا نہیں کہ آپ کو چھوٹ مل گیا تو اب ہمیشہ ہم اسی کو پڑھتے رہیں. نہیں، کوشش کرنا ہمارا کام ہے، یاد کرنا ہمارا کام ہے. ٹھیک ہے. یاد آپ کریں، انشاءاللہ ضرور یاد ہو جائے گا. ایک لائن بھی اگر آپ روزانہ دعائے قنوت یاد کریں گے نا تو انشاءاللہ یاد ہو جائے گا. تو کوشش کرنا ہمارا کام ہے. تو دعائے قنوت میں نے کیا بولا کہ بہت ساری ہماری ماں بہنیں غلطیاں کرتی. کیا کرتی ہیں؟ اگر دعائے قنوت پڑھتی بھی ہیں تو اس کے اندر غلطی کرتی ہیں، صحیح ادائیگی کے طور پر نہیں پڑھ پاتی ہے، صحیح تلفظ کے ساتھ نہیں پڑھ سکتی ہے، اور پھر جو ہے زبر زیر کی غلطیاں کر دیتی ہے. تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ غلطیاں نہ کریں، کیونکہ دعائے قنوت کا پڑھنا کیا ہے؟ واجب ہے. اور اگر آپ غلطی کریں گے تو پھر واجب ترک ہوگا، اور جب واجب ترک ہوگا تو پھر آپ کی نماز نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. تو دعائے قنوت میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں، آپ غور سے سنیں، اور سننے سے بھی یاد ہوتا ہے. آپ ہمیشہ سنتے رہیں گے نا تو انشاءاللہ یاد ہو جائے گا. تو سنیے آپ دعائے قنوت کس طریقے سے پڑھنا ہے. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد والیک نسعی ونحفظ ونرجو رحمتک ونخشى عذابک ان عذابک بالکفار ملحق. تو اس طریقے سے دعائے قنوت آپ کو پڑھنا ہے. آپ بار بار ریپیٹ کر کے جو ہے اس کو سنیں اور یاد کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. اگر یاد نہیں ہے تو آپ ربنا آتنا، اگر آپ کو یاد ہے تو ربنا آتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، اور ربنا آتنا یاد نہیں ہے تو پھر آپ 3 مرتبہ اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کی نماز ہو جائے گی. لیکن کوشش یہی کرنا چاہیے کہ دعائے قنوت یاد کریں. اور بہت ساری غلطیاں کیا ہوتی ہیں ہماری ماں بہنوں کی، وتر نماز تو پڑھتی ہے لیکن طریقہ صحیح نہیں معلوم ہوتا ہے. اور ایک سب سے بڑی غلطی میں آپ کو بتاؤں کہ اکثر عورت جو ہے بیٹھ کر نماز پڑھتی ہے. جی ہاں، بیٹھ کر نماز پڑھتی ہے. کوئی تکلیف نہیں ہے، کوئی تکلیف درد کہیں پر بھی نہیں ہے، پھر بھی آپ بیٹھ کر نماز پڑھتے اور سوچتے کیا کہ جو ہے وتر کی نماز بیٹھ کر ہی پڑھنا چاہیے. تو میری ماں بہنوں ایسا نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے تو آپ نماز کھڑے ہو کر پڑھیں. اگر آپ جان بوجھ کر بیٹھ کر نماز پڑھیں گے تو آپ کی نماز ہی نہیں ہوگی. جی ہاں، آپ کی نماز ہی نہیں ہوگی. آپ سجدہ کرتے رہیں، آپ کی نماز ہی نہیں ہوگی. کوئی تکلیف نہیں ہے پھر بھی آپ بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں. ہاں، اس کے لیے معاف ہے جس کو تکلیف ہے، گھٹنے میں درد ہوتا ہے، کمر میں درد ہوتا ہے، جھک نہیں سکتا ہے، سجدہ صحیح سے نہیں کر پاتا ہے، بیٹھ صحیح سے نہیں پاتا ہے. تو اس طریقے سے جو ہے کچھ آڑ لگا کر، کچھ ٹیک لگا کر لوگ نماز پڑھتے ہیں، وہ الگ تکلیف ہے. لیکن کوئی تکلیف ہی نہیں ہے، اچھا چل رہے ہیں، اچھا کھا پی رہے ہیں، اور پھر نماز کا ٹائم ہوتا ہے، نماز جو ہے آپ بیٹھ کر پڑھتے ہیں. دن بھر مارکیٹ وغیرہ میں پھرتے رہتے ہیں، جب نماز کا وقت ہوتا ہے نماز آپ بیٹھ کر پڑھتے ہیں. تو ایسا نہیں چلے گا. آپ کو ہر ایک نماز، صرف وتر واجب نہیں، ہر ایک نماز آپ کو کھڑے ہو کر ہی پڑھنا پڑے گا. جی ہاں، کیونکہ قیام کرنا فرض ہے. یاد رکھیے، قیام کرنا یہ فرض ہے، اور اگر آپ نے فرض کو جان بوجھ کر ترک کرتے ہیں تو آپ کی نماز نہیں ہوتی ہے. تو یہ کچھ غلطیاں تھی جو میں نے آپ تک شیئر کی، اور دعائے قنوت کو آپ اچھی طریقے سے یاد کرنے کی کوشش کریں. تو گزارش کرتا ہوں میری بات جو اگر آپ کو سمجھ میں آ گئی ہے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں. چینل میں پہلی بار آئیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.